अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान को तर्जुमे से, फ़हम से, तफसीर से समझना, अमल करना और दूसरों तक पहुँचाना आसान फरमा दे। आप सबको अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले। आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर है 104, 104। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहा, ए, अल्लज़ीना लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, ला ना, तक़ूलु तुम कहो, राइना हमारी रियायत कीजिए, व और क़ूलु कहो, उन्ज़ुरना हमारी तरफ नज़र कीजिए, व और इस्माउ सुना करो, व और लिल काफिरीना काफरों के लिए, ली मैंने लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तक़ूलु राइना व क़ूलु उन्ज़ुरना वस्माउ वलिल काफिरीना अज़ाबुन अलीम। तर्जुमा है, ए लोगो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राइना ना कहो बल्कि उन्ज़ुरना कहा करो, यानी हमारी तरफ नज़र कीजिए, हमें देखिए और सुनते रहा करो, और काफरों के लिए दर्दनाक अजाब है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और जो भी सहाबा कराम थे उन सबको बता रहे हैं कि देखो ये जो यहूद हैं और जो मुनाफिक हैं, मुनाफिक वो होता है जो झूठ मूठ का कलमा पढ़ लेता है लेकिन दिल में ईमान नहीं होता, सिर्फ इसलिए आता है कि लोगों को बेवकूफ़ बनाए। जिस तरह यहाँ देखिएगा मजाक उड़ाने के लिए आते थे। ये जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते थे तो जब कोई बात समझ नहीं आती थी तो कहा करते थे राइना। राइना जो है ना, ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो कि अरबों को नहीं इसका मतलब आता था, सिर्फ यहूदियों को आता था। और इसके बहुत सारे मानी थे। नाउज़ुबिल्लाह, एक मानी ये थे कि तुम अहमक हो, तुम जाहिल हो, और बददुआ देने के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, गाली देने के लिए भी इस्तेमाल होता था। फिर एक मानी ये भी थे कि तुम बहरे हो जाओ, और जब इसको खींच लेते थे राइना तो फिर इसके मानी बन जाते थे कि तुम हमारे गुदड़ियो हो, यानी तुम हमारे बकरी चराने वाले हो, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले बकरियां चराते थे। लिहाजा मजलिस में ये जब कोई बात समझ नहीं आती थी, जिस तरह इंग्लिश में कहा जाता है एक्सक्यूज़ मी, उर्दू में कहा जाता है कि दोबारा दोहरा दीजिए, इस तरह ये राइना कहते थे ज़ोर से, लेकिन आपस में एक दूसरे को कहते थे, जैसे कभी राइना यानी हल्की आवाज में, क्या दाएं बाएं के लोग सुन लें और सब फिर ठट्ठा मारें, मजाक उड़ाएं कि ए मेरे गुदड़िए। या कभी जोर से राइना कहते थे, फिर वजाहत करते थे कि हम तो कह रहे हैं नाउज़ुबिल्लाह कि तुम अहमक हो, जाहिल हो, या हम तो बददुआ दे रहे हैं, या हम तो गाली दे रहे हैं, यानी इसके जितने मानी थे, या ये कि तुम बहरे हो जाओ, हम तो ये कह रहे हैं। और फिर बड़े खुश होते थे कि देखो हमने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक भी उड़ा लिया और मुसलमानों को कुछ पता ही नहीं चला, हमने कैसे इनको बेवकूफ़ बनाया, हम इनके पैगंबर का इस तरह मजाक उड़ा रहे हैं और सब खामोशी से हमारा ये मजाक जो है उन्हें समझ नहीं आ रहा, और हम सब कर रहे हैं जो हमारा दिल कर रहा है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला तो सब कुछ देख रहे थे, सुन रहे थे। अल्लाह सुब्हाना ताला तो दिलों के हाल भी जानते हैं, इंसान की नीयतों को, इंसान के इरादों को, उसके दिल के अंदर क्या है सब जानते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने पैगंबर को, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए बता दिया कि देखो
یہ اس طرح سے آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں، لہٰذا آپ ان سے کہو کہ جب کوئی بات سمجھ نہ آئے تو رائنا نہیں کہا کرو، بلکہ کہا کرو انظرنا، کیونکہ اس کے عبرانی زبان میں کوئی مطلب نہیں تھے۔ انظرنا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہماری طرف نظر کیجئے، یعنی دوبارہ سے ہمیں بات کی وضاحت کر دیجئے، ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے یہ کہا ہے، سب سے پہلے تو ان کے لیے کہا ہے یہود کے لیے، وَاسْمَعُوا، یعنی بات کو غور سے سنا کرو۔ جب بات غور سے سنو گے، یا ہم مسلمانوں کو بھی کہا جا رہا ہے، ظاہر مسلمانوں کو بھی کبھی کہنا پڑتا تھا کہ بات دہرا دیجئے، یعنی تم غور سے بات سنو۔ ان کے دل میں تو فطور ہے، ٹھیک ہے، یہ تو مذاق اڑانے کے لیے رائنا کہتے ہیں، لیکن اب تو بات سمجھ نہ آئے تو رائنا کہو ہی نہیں، کوئی بھی نہ کہے، انظر نہ کہو۔ لیکن یہ بھی نہ کہنا پڑے، اس کے لیے کیا کرو؟ جب کسی مجلس میں کوئی بات تم سن رہے ہو، دین سیکھ رہے ہو، تو غور سے بات کو سنو۔ دیکھیں سورہ جن میں آئے گا کہ فرشتوں نے ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا، مسلمان بھی ہو گئے، ایمان بھی لے آئے، اور دین پھیلانے والے مبلغ دین بھی بن گئے اپنے واپس علاقے میں جا کر۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر میری بات اب بھی نہیں مانو گے، خاص طور پہ ظاہری بات ہے منافقین اور یہود کو کہا جا رہا ہے، تو پھر یاد رکھو وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یعنی کافروں کو تو عذاب ملتا ہی ملتا ہے، یعنی جب تم جھوٹ موٹ کا ایمان لائے ہو اور اللہ نے منع کر دیا، پھر بھی تم اللہ کے حکم کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہو اور پیغمبر کا مذاق اڑائی چلے جا رہے ہو، تو پھر دردناک عذاب دینا تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میرا کام ہے، وہ میں نے تمہارے لیے تیار کر رکھا ہے۔ دعا ہے ہم جانے انجانے میں کبھی بھی کسی کا بھی مذاق نہ اڑائیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ ہم بھی وقتی مزے لینے کے لیے اپنی آخرت برباد کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق دے۔ ہمارے دل میں ہر ایک کے لیے عزت ہونی چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم سے ہر ایک بہتر ہے۔ جب ہم ہر ایک کو اپنے سے اچھا سمجھیں گے، بہتر سمجھیں گے، تو انشاءاللہ کبھی بھی کسی کو کم نہیں سمجھیں گے، حقیر نہیں سمجھیں گے، یعنی کمتر نہیں سمجھیں گے، اور اس کا مذاق کبھی نہیں اڑائیں گے۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔